आर्मी चीफ ने कहा है कि किसी भी मिस एडवेंचर को नाकाम बनाने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर मुकम्मल नजर है। आर्मी चीफ का फॉर्मेशन हेडक्वार्टर गिलगित का दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा ने यादगार शोहदा पर फूल रखे। दुनिया ने श्रीनगर एयरपोर्ट पर भारत का असल चेहरा देख लिया। राहुल गांधी को श्रीनगर एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिया जाता है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा से बात हुई। उन्होंने कश्मीर तशवीश का इजहार किया। बिलावल भुट्टो की मोदी सरकार को ललकार। गुजरात के कसाई को कहता हूं, श्रीनगर से कर्फ्यू हटाकर देखो। कश्मीरियों को ताकत से दुबाया तो तुम्हें लग पता जाएगा। इमरान खान को भी निशाने पर रखा। बोले, हमें कश्मीरियों को हकूक दिलाने हैं। सेलेक्टेड वजीर आजम में सलाहियत नहीं। बीसवां रोज भी गुजर गया, मजालिम का सिलसिला कम न हुआ। मकबूजा वादी में कर्फ्यू बरकरार। श्रीनगर समेत मुख्तलिफ शहरों में जबरदस्त मुजाहरे। काबिज भारतीय फौज ने वहशियाना कार्रवाइयों की इंतहा कर दी। कश्मीरियों से इजहारी यकजहती। बॉक्सर आमिर खान अगले हफ्ते लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा करेंगे। कश्मीरियों की नस्ल कुशी पर आवाज उठाने का ऐलान। पब्लिसिटी हासिल करने के लिए बयानात देगा एक फेडरल मिनिस्टर, तो हमारा कोलिशन कैसे चल सकता है? हम एक तरफ तो कोलिशन में हैं, हमने 7 वोट डाले, आपकी हुकूमत बनी, आपका प्राइम मिनिस्टर आया MQM के वोटों से, और उसके बाद अगर आप इस फेडरल मिनिस्टर को कंट्रोल नहीं कर सकते तो फिर हम भी कुछ सोचेंगे कि हम आपसे फिर अलहदा हों। मैं उनके साथ मैं उनके साथ नहीं बैठा हुआ। मैं जैदी साहब और गवर्नर साहब, PM ने जिम्मेदारी लगाई है कि फौरन कराची का हाल बेहतर करने की कोशिश करें। CM साहब से भी रिक्वेस्ट की है, वो भी ऑन बोर्ड आ गए। अगर कोई बुरा भला कहता भी है तो मैं उस तरफ सुन भी नहीं रहा। जो मर्जी कहता रहे, असल काम है, काम अच्छा होगा, लोग खुद पहचान जाएंगे कौन सही है कौन गलत है। मेयर कराची वसीम अख्तर ने विफाकी हुकूमत को धमकी देकर यू टर्न ले लिया। पहले फैसल बावड़ा को अनगाइडेड मिसाइल करार दिया। कहा, वज़ीर आज़म अपने वजीर को लगाम डालें। ऐसा ही चलता रहा तो हमारा इत्तेहाद मुतासिर हो सकता है। फिर बोले, उनका गलत चलाया गया। डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला का आसिफ जरदारी की सेहत पर इजहार तशवीश। कहते हैं, आसिफ जरदारी को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया जाए। डॉक्टर्स ने साबिक सदर को फौरी अस्पताल मुंतकिल करने की तजवीज दी है। हुकूमत डॉक्टर्स की सिफारिशात पर अमल दरामद करे। कसूर में बाबा बुल्ले शाह की उर्स की तकरीबात। अकीदतमंदों की बड़ी तादाद में मज़ार पर हाजिरी। कौमी क्रिकेटर इमाद वसीम ने भी सर पर सेहरा सजा लिया। फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में सादगी से निकाह। वलीमा 26 अगस्त को इस्लामाबाद होगा। अमेज़न के जंगलात में लगी आग पर काबू ना पाया जा सका। आग से खतरनाक माहौलियाती आलूदगी बरामद होगी। साइंसदान खतरे की घंटियां बजा रहे हैं, लेकिन आलमी ताकतें दुनिया की बर्बादी का तमाशा देख रही हैं। साइकिल की सवारी माहौल दोस्त भी और सेहत के लिए मुफीद भी। डेनमार्क समेत दीगर यूरोपीय ममालिक में साइकिल सवारी को अहमियत हासिल। क्राउन प्रिंस, वुज़रा, ब्यूरोक्रेट सब साइकिल इस्तेमाल करते हैं। तरन्नुम नूर जहां को खिराज अकीदत पेश करने के लिए लाहौर में म्यूजिकल शो। तरन्नुम नाज, सायरा नसीम, राहत मुल्तानीकर और फराह अनवर ने समा बांध दिया। दुनिया ने श्रीनगर एयरपोर्ट पर भारत का असल चेहरा देख लिया। राहुल गांधी को श्रीनगर एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिया जाता है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा से बात हुई। उन्होंने कश्मीर तशवीश का इजहार किया। बिलावल भुट्टो की मोदी सरकार को ललकार। गुजरात के कसाई को कहता हूं, श्रीनगर से कर्फ्यू हटाकर देखो। कश्मीरियों को ताकत से दुबाया तो तुम्हें लग पता जाएगा। इमरान खान को भी निशाने पर रखा। बोले, हमें कश्मीरियों को हकूक दिलाने हैं। सेलेक्टेड वजीर आजम में सलाहियत नहीं। बीसवां रोज भी गुजर गया, मजालिम का सिलसिला कम न हुआ।
مقبوضہ وادی میں کرفیو برقرار، سری نگر سمیت مختلف شہروں میں زبردست مظاہرے، قابض بھارتی فوج نے وحشیانہ کارروائیوں کی انتہا کر دی۔ کشمیریوں سے اظہاری یکجہتی، باکسر عامر خان اگلے ہفتے لائن آف کنٹرول کا دورہ کریں گے، کشمیریوں کی نسل کشی پر آواز اٹھانے کا اعلان۔ پبلسٹی حاصل کرنے کے لیے بیانات دے گا ایک فیڈرل منسٹر، تو ہمارا کولیشن کیسے چل سکتا ہے؟ ہم ایک طرف تو کولیشن میں ہیں، ہم نے 7 ووٹ ڈالے، آپ کی حکومت بنی، آپ کا پرائم منسٹر آیا ایم کیو ایم کے ووٹوں سے، اور اس کے بعد اگر آپ اس فیڈرل منسٹر کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو پھر ہم بھی کچھ سوچیں گے کہ ہم آپ سے پھر علیحدہ ہوں۔ میں ان کے ساتھ میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھا ہوا، میں زیدی صاحب اور گورنر صاحب، پی ایم نے ذمہ داری لگائی ہے کہ فوراً کراچی کا حال بہتر کرنے کی کوشش کریں، سی ایم صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، وہ بھی آن بورڈ آ گئے۔ اگر کوئی برا بھلا کہتا بھی ہے تو میں اب اس طرف سن بھی نہیں رہا، جو مرضی کہتا رہے، اصل کام ہے، کام اچھا ہوگا، لوگ خود پہچان جائیں گے کون صحیح ہے کون غلط ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر نے وفاقی حکومت کو دھمکی دے کر یو ٹرن لے لیا، پہلے فیصل وابلہ کو ان گائیڈڈ میزائل قرار دیا، کہا وزیراعظم اپنے وزیر کو لگام ڈالیں، ایسا ہی چلتا رہا تو ہمارا اتحاد متاثر ہو سکتا ہے، پھر بولے ان کا غلط چلایا گیا۔ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سلیم مانڈوی والا کا آصف زرداری کی صحت پر اظہار تشویش، کہتے ہیں آصف زرداری کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا جائے، ڈاکٹرز نے سابق صدر کو فوری اسپتال منتقل کرنے کی تجویز دی ہے، حکومت ڈاکٹرز کی سفارشات پر عمل درآمد کرے۔ قصور میں بابا بلے شاہ کی عرس کی تقریبات، عقیدت مندوں کی بڑی تعداد میں مزار پر حاضری۔ قومی کرکٹر اماد وسیم نے بھی سر پر صحرا سجا لیا، فیصل مسجد اسلام آباد میں سادگی سے نکاح، ولیمہ 26 اگست کو اسلام آباد ہوگا۔ ایمیزون کے جنگلات میں لگی آگ پر قابو نہ پایا جا سکا، آگ سے خطرناک ماحولیاتی آلودگی برآمد ہوگی، سائنسدان خطرے کی گھنٹیاں بجا رہے ہیں، لیکن عالمی طاقتیں دنیا کی بربادی کا تماشا دیکھ رہی ہیں۔ سائیکل کی سواری ماحول دوست بھی اور صحت کے لیے مفید بھی، ڈنمارک سمیت دیگر یورپی ممالک میں سائیکل سواری کو اہمیت حاصل، کراؤن پرنس، وزراء، بیوروکریٹ سب سائیکل استعمال کرتے ہیں۔ ترنم نور جہاں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے لاہور میں میوزیکل شو، ترنم ناز، سائرہ نسیم، راحت ملتانیکر اور فرح انور نے سما باندھ دیا۔ دنیا نے سری نگر ایئرپورٹ پر بھارت کا اصل چہرہ دیکھ لیا، راہل گاندھی کو سری نگر ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا جاتا ہے، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ سے بات ہوئی، انہوں نے کشمیر تشویش کا اظہار کیا۔ بلاول بھٹو کی مودی سرکار کو للکار، گجرات کے کسائی کو کہتا ہوں سری نگر سے کرفیو ہٹا کر دیکھو، کشمیریوں کو طاقت سے دبایا تو تمہیں لگ پتا جائے گا، عمران خان کو بھی نشانے پر رکھا، بولے ہمیں کشمیریوں کو حقوق دلانے ہیں، سلیکٹڈ وزیر اعظم میں صلاحیت نہیں۔ 20واں روز بھی گزر گیا، مظالم کا سلسلہ کم نہ ہوا، مقبوضہ وادی میں کرفیو برقرار، سری نگر سمیت مختلف شہروں میں زبردست مظاہرے، قابض بھارتی فوج نے وحشیانہ کارروائیوں کی انتہا کر دی۔ کشمیریوں سے اظہاری یکجہتی، باکسر عامر خان اگلے ہفتے لائن آف کنٹرول کا دورہ کریں گے، کشمیریوں کی نسل کشی پر آواز اٹھانے کا اعلان۔ پبلسٹی حاصل کرنے کے لیے بیانات دے گا ایک فیڈرل منسٹر، تو ہمارا کولیشن کیسے چل سکتا ہے؟ ہم ایک طرف تو کولیشن میں ہیں، ہم نے 7 ووٹ ڈالے، آپ کی حکومت بنی، آپ کا پرائم منسٹر آیا ایم کیو ایم کے ووٹوں سے، اور اس کے بعد اگر آپ اس فیڈرل منسٹر کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو پھر ہم بھی کچھ سوچیں گے کہ ہم آپ سے پھر علیحدہ ہوں۔ میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھا ہوا، میں زیدی صاحب اور گورنر صاحب، پی ایم نے ذمہ داری لگائی ہے کہ فوراً کراچی کا حال بہتر کرنے کی کوشش کریں، سی ایم صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، وہ بھی آن بورڈ آ گئے۔ اگر کوئی برا بھلا کہتا بھی ہے تو میں اب اس طرف سن بھی نہیں رہا، جو مرضی کہتا رہے، اصل کام ہے، کام اچھا ہوگا، لوگ خود پہچان جائیں گے کون سے